सूबाई दारुल-हुकूमत और इसके अतराफ धुंध का राज, हद निगाह चंद मीटर तक महदूद। शदीद धुंध के बायस मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद। लाहौर ता इस्लामाबाद मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। लाहौर ता सियालकोट मोटरवे भी ट्रैफिक के लिए बंद है। ताजवान मोटरवेज की शहरियों को धुंध में सफर न करने की हिदायत। कहा, ड्राइवर गाड़ियों के आगे और पीछे फोक लाइट इस्तेमाल करें। धुंध में रास्ते गुम, ट्रैफिक हादसात में इजाफा। रेस्क्यू के मुताबिक लाहौर समेत पंजाब भर में 1041 ट्रैफिक हादसे रिपोर्ट हुए। 13 अफराद जहां भग 1084 जख्मी हुए। शहर में 71 अफराद जख्मी होकर अस्पताल पहुंच गए। बागों के शहर को स्मोक के रोग ने ना छोड़ा। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 180 रिकॉर्ड। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में 9वें नंबर पर आ गया। शहर में नमूनिया, नस्ला जुकाम और बुखार की वबा आम हो गई। तिबी माहिरीन का बुजुर्गों और बच्चों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। स्मोक पर काबू पाने के लिए चीनी वफद पुरज़म, चीनी वफद की सिक्योरिटी यकीनी बनाने की हिदायत। CCPO लाहौर, DG प्रोटोकॉल और DIG स्पेशल प्रोसिक्यूशन यूनिट को मरासला जारी कर दिया गया। चीनी हुकूमत ने भी वफद के लिए मुकम्मल सिक्योरिटी मांग दी। शहर में बादलों के डेरे, खुश्क सर्दी की लहर जारी। दर्जा हरारत कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमे मौसमियात ने दोपहर के बाद रिमझिम की नवीद भी सुना दी। गैस बुरहान ने भी सर उठा लिया। सर्दी बढ़ते ही गैस की बंदिश और कम प्रेशर की शिकायत बढ़ गई। घड़ी, शाहू, शालीमार, इचरा और बागबानपुरा समेत शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैस गायब। शहरियों को नाश्ता और खाना बनाने में शदीद मुश्किलात का सामना। आठ फरवरी को इंतखाबात के इनेकात यकीनी बनाने कमीशन कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के बाद उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त आज जारी होगी। लाहौर से कौमी असम्बली की नशस्तों पर सेनेटर एजाज चौधरी, सरदार अयाज सादिक, शाइस्ता परवेज मलिक और असलम गिल के कागजात की जांच पड़ताल मुकम्मल। बिलावल भुट्टो, बानी PTI और हबाद अजहर के कागजात पर फैसला आज होगा। मखसूस नशिस्तों के शेड्यूल में तब्दीली। खवातीन और अक़लियतों की नशिस्त पर जांच पड़ताल के लिए 13 जनवरी आखिरी दिन मुकर्रर। कागजात मंजूर या मुस्तरद करने की अपील 16 जनवरी तक दायर हो सकेगी। मुस्लिम लीग नून इंतखाबी मुहिम के लिए तैयार। जनवरी के तीसरे हफ्ते से मुल्क भर में जलसों का फैसला। नून लीग 6 फरवरी तक 27 अजला में जलसे करेगी। लाहौर, फैसलाबाद, बहावलपुर और गुजरावाला में बड़े जलसों की तैयारी। नवाज शरीफ 14 और शहबाज शरीफ 18 जलसों से खिताब करेंगे। मरियम नवाज और हमजा शहबाज को भी जलसों की जिम्मेदारी सौंप दी गई। लाडले को जेल से भी इंतखाबी मुहिम की इजाजत मिल गई। पहले गुड टू सी यू कहा, अब मासूम करार दिया जा रहा है। नून लीग के रहनुमा अता तार ने इल्जामात की बारिश कर दी। कहा, आप स्याह करें या सफेद, कोई पूछने वाला नहीं। साइफर केस का ट्रायल रोक दिया गया। इलेक्शन कमीशन से मंजूरी नहीं लेंगे और पार्टी का आइन गैर मंजूर शुदा होगा जिसके तहत आप इलेक्शन करवाएंगे और फिर भी आपके खिलाफ फैसला ना दिया जाए, ये कैसे हो सकता है? यानी आप स्याह करें, सफेद करें, आपको पूछने वाला कोई नहीं है। कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं, मगर एक लाडलाइज्म पे, फेवरेटिज्म पे फैसला आ जाता है। और इसके साथ साथ जो साइफर के केस की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और एक ओपन एंड शट केस में मासूमाना सवाल किए जा रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल के लॉर्डशिप्स जो हैं वो इतनी आंखें बंद कर सकते हैं कि उन्होंने जलसा ना देखा हो जिसमें साइफर लहराया गया था। इन सारी चीजों के बावजूद किस बुनियाद पे आपने साइफर का ट्रायल रोका है? हुकूमत आवाम से हाथ कर गई। बिजली सस्ती बनाकर महंगी बेचती रही। वापडा ने 2023 में सस्ती बिजली बनाने के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। एक साल में 34 अरब यूनिट सस्ती बिजली पैदा की गई। जराये के मुताबिक सस्ती बिजली बनाने पर 3 रुपए 51 पैसे फी यूनिट लागत आई। आवाम को 1 यूनिट 29 से 40 रुपए में दिया गया।
مہنگائی نے تمام ریکارڈ توڑ دیے، رواں سال کھانے پینے کی اشیاء 50% مہنگی ہو گئی۔ گزشتہ برس کی نسبت رواں سال مہنگائی کی شرح میں 13.3% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سب سے زیادہ اضافہ آٹے کی قیمت میں ہوا۔ ڈیوٹیز اور ٹیکس وصولی کے لیے بینک آج اور کل کھلے رہیں گے۔ اسٹیٹ بینک نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ اعلامیے کے مطابق ٹیکس دہندگان کو ادائیگی میں سہولت فراہم کرنے کی غرض سے بینک کھلے رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس بنوانے والوں کا رش کم نہ ہو سکا۔ 1 جنوری سے ڈبل فیس سے بچنے کے لیے شہریوں کے خدمت مراکز میں طویل قطاریں۔ عوام نے لائسنس فیس کی ڈیڈ لائن بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ پنجاب پولیس کے انویسٹیگیشن ونگ ملزمان کو سزائیں دلانے میں ناکام۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں رواں سال 11 لاکھ کے قریب مقدمات درج ہوئے۔ 17,30,000 سے زائد ملزمان کو نامزد کیا گیا۔ 6,83,000 سے زائد ملزم گرفتار ہو سکے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے سی ٹی ڈی ٹریننگ سکول کا افتتاح کر دیا۔ محسن نقوی نے ٹریننگ سکول کے مختلف شعبوں میں کا معائنہ کیا۔ کہا دہشت گردی کے خلاف سی ٹی ڈی کی بے مثال کارکردگی پر فخر ہے۔ پنجاب پولیس کے لیے 313 نئے گھر تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ 40 نئے سمارٹ پولیس اسٹیشنز بنائیں گے۔ 31 جنوری تک 737 تھانوں کے پاس اپنی اراضی ہوگی۔ جنوری میں ریلوے کے تمام ہاسپٹلز عوام کے لیے کھولنے کا فیصلہ۔ 3 ماہ میں ریلوے کالونی کے تمام میٹرو وابڈہ کو منتقل کیے جائیں گے۔ 2 ماہ میں تمام ریلوے انجنز کو ڈیجیٹلائز کر دیا جائے گا۔ نگران وزیر ریلوے شاہد اشرف تارڑ کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے کیے گئے۔ پنجاب کی سرکاری یونیورسٹیاں شدید ترین مالی بحران کا شکار۔ تاریخ میں پہلی بار ایک سیشن میں دوبارہ داخلوں کا فیصلہ۔ ستمبر میں ہونے والے داخلوں سے یونیورسٹیوں میں موجود سیٹیں پر نہ ہو سکیں۔ سیشن کے آغاز میں ماضی کی نسبت 35% داخلے کم ہوئے۔ امتحانی پرچوں اور حساس مٹیریل کی بحفاظت ترسیل۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز اور پاکستان پوسٹ کے درمیان معاہدہ۔ وائس چانسلر پروفیسر احسن وحید اور پوسٹ ماسٹر جنرل سینٹرل پنجاب نے معاہدے پر دستخط کیے۔ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار آرٹ اینڈ کلچر میلہ سج گیا۔ پنجابی سٹالز، کھابے اور کھیل عوام کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ موسیقی کے تڑکے نے میلے کو 4 چاند لگا دیے۔ نگران وزیر اطلاعات عامر میر کا کہنا ہے کہ فن اور ثقافت کو سیاحت کے فروغ کا ذریعہ بنانا چاہتے ہیں۔ متوازن غذا کھائیں، صحت مند زندگی پائیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا امپوریم مال میں غذائی آگاہی کیمپ۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید نے بھی اپنا چیک اپ کروایا۔ کہا خوراک کے ساتھ جسم کو بیماریوں سے لڑنے کے لیے ورزش اور واک کو معمول بنائیں۔ مشن نیوزی لینڈ کے لیے شاہینوں کی تیاریاں شروع۔ قومی T20 اسکواڈ کا تربیتی کیمپ لگ گیا۔ عباس آفریدی، اعظم خان اور فخر زمان کی شرکت۔ حسیب اللہ، افتخار احمد اور صاحبزادہ فرحان نے بھی کیمپ جوائن کر لیا۔ کیمپ 3 جنوری تک جاری رہے گا۔ انڈر 19 ٹیم نے ورلڈ کپ کی تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ 9 روزہ کیمپ کے پہلے روز کھلاڑیوں نے بیٹنگ، بالنگ پریکٹس اور فٹنس سیشن میں حصہ لیا ہے۔ پاکستان انڈر 19 ٹیم 6 جنوری کو ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے جنوبی افریقہ روانہ ہوگی۔ قائد اعظم کپ ٹورنامنٹ بیڈمنٹن کے سنسنی خیز مقابلے، میاں شہباز اور محمد توقیر کی جوڑی کامیاب۔ رانا عرفان اور مدثر ریاض ملک نے بھی میدان مار لیا۔ غلام مصطفیٰ اور عمران راٹھوڑ نے فتح اپنے نام کر لی۔